अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। कभी तुमने महसूस किया है कि अचानक जिंदगी खामोश सी हो जाती है, सब कुछ रुक सा जाता है, जैसे अल्लाह तुमसे कुछ कहना चाहता हो। तुम्हारे दिल में एक अनजानी बेचैनी उठती है, मगर तुम समझ नहीं पाते। बस एक एहसास सा रह जाता है कि कोई तुम्हें पुकार रहा है। वो तुम्हारा रब है जो तुम्हें कुछ बताना चाहता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आज के इस वीडियो में हम आपके साथ वो रूहानी निशानियां बयान करेंगे जो ये बताती हैं कि अल्लाह ताला तुम्हें कुछ बताना चाहता है। पहली निशानी, जिंदगी के कुछ लम्हे ऐसे होते हैं जब सब कुछ ठीक लग रहा होता है, लेकिन दिल के अंदर एक खालीपन, एक बेसुकूनी सी होती है। वो वक्त दरअसल तुम्हारी रूह की पुकार होती है। तुम्हारा रब तुम्हें याद कर रहा होता है। अल्लाह तुम्हें नेमतों में भी अपनी तरफ बुलाता है, और कभी कभी महरूमियों में भी। कभी वो तुम्हें कामयाबी देकर कहता है, देखो मैं तुम्हें भूला नहीं, और कभी नाकामी देकर कहता है, मेरे बगैर कुछ नहीं हो सकता। यही वो लम्हे होते हैं जब तुम्हें लगता है कि दुनिया तुम्हें नहीं समझती, लेकिन असल में अल्लाह ताला तुम्हें अपने समझ में ले रहा होता है। दूसरी निशानी, कभी दिल अचानक नरमी इख्तियार कर लेता है, किसी के लिए रहम आता है, या किसी मजलूम की हालत देखकर आंखें भर आती हैं। ये तुम्हारी रूह की कमजोरी नहीं, बल्कि अल्लाह की निशानी है कि वो तुम्हारे दिल को दोबारा जिंदा कर रहा है। कभी तुम्हारे सामने वो बात बार बार आती है, किसी वीडियो में, किसी तहरीर में, किसी दुआ में, हर जगह एक ही पैगाम, जैसे अल्लाह तुमसे बार बार कह रहा हो, वापस आ जाओ, मैं तुम्हें बुला रहा हूँ। और कभी तुम्हारे अंदर एक खामोश ताकत पैदा हो जाती है, तुम्हारे अंदर सब्र बढ़ जाता है, हालांकि पहले तुम बहुत कमजोर हुआ करते थे। ये कोई इत्तेफाक नहीं, ये वो लम्हा होता है जब अल्लाह ताला तुम्हारे ईमान को नया रंग दे रहा होता है। तीसरी निशानी, कभी कभी तुम्हारी दुआएं रुक जाती हैं, तुम्हारी कोशिशें थम जाती हैं, लोग बदल जाते हैं और दरवाजे बंद हो जाते हैं। उस वक्त तुम सोचते हो क्या अल्लाह नाराज है? नहीं, वो नाराज नहीं होता, वो खामोश होता है, और उसकी खामोशी भी एक गुफ्तगू होती है। अल्लाह तुम्हें थोड़ी देर के लिए दुनिया से अलग कर देता है ताकि तुम उसे बेहतर सुन सको। वो चाहता है कि तुम सजदे में उससे बात करो, जो शायद तुम लोगों से नहीं कह सकते। यही वो लम्हा होता है जहाँ तुम्हारी किस्मत बदलना शुरू हो जाती है। जब तुम सबसे टूटकर सिर्फ एक दर से जुड़ जाते हो, अल्लाह की खामोशी तुम्हारे लिए पैगाम बन जाती है, मैं तुम्हारे करीब हूँ, मगर तुमने सुना नहीं। चौथी निशानी, जब तुम्हारा दिल गुनाहों से थक जाए, जब तुम्हें वो चीजें खुशी ना दें जो कभी बहुत अजीज थी, तो समझ लो कि तुम्हारी रूह जाग चुकी है। यह अल्लाह की बड़ी निशानी है कि वो तुम्हें दुनिया के शोर से निकाल कर सुकून के दरवाजे की तरफ ले जा रहा है। कभी कभी तुम अकेले बैठे होते हो और दिल में एक नरमी उतरती है, एक सुकून सा आ जाता है। ये वो लम्हा होता है जब फरिश्ते तुम्हारे इर्द गिर्द होते हैं, तुम्हें खुद नहीं पता होता, मगर तुम अल्लाह की मौजूदगी को महसूस कर रहे होते हो। यही रूहानी बेदारी की असल पहचान है कि तुम्हारे दिल में दुनिया की मोहब्बत कम और अल्लाह की याद ज्यादा होने लगती है। पांचवी निशानी, अल्लाह जब तुम्हें आजमाइश देता है तो वो तुम्हें तोड़ने नहीं, सिखाने के लिए देता है। तुम्हारे सब्र का हर लम्हा तुम्हारी किस्मत में नया सफा लिखता है। तुम्हारे आंसू अर्श तक जाते हैं और वहां तुम्हारे लिए रहमत के फैसले तय होते हैं। अल्लाह चाहता है कि तुम यकीन सीखो, तुम समझो कि वो तुम्हारा हाल भी जानता है और अंजाम भी। कभी कभी वो देर से देता है ताकि तुम्हारा यकीन पुख्ता हो जाए, कभी वो फौरन नहीं देता ताकि तुम दुआ मांगने का सलीका सीख लो। और जब तुम शुक्र करना सीख जाते हो ना, तब तुम वो इंसान बन जाते हो जो अल्लाह को समझने लगता है। कभी तुमने महसूस किया क्यों अचानक जिंदगी का रंग बदल जाता है? जो चीजें पहले खुशी देती थी अब वो दिल पर बोझ बन जाती हैं। जिन लोगों के बगैर जीना मुश्किल लगता था, अब उनकी मौजूदगी में भी खामोशी सी छा जाती है। ये इत्तेफाक नहीं, ये अल्लाह का पैगाम है। वो तुम्हें कुछ बताना चाहता है, वो तुम्हें इस हाल में रखता है ताकि तुम खुद को पहचानो और उसे भी। देखो, जब दिल थक जाए, ये अल्लाह की पुकार है। जिंदगी का सबसे मुश्किल लम्हा वो होता है जब तुम्हारा दिल थक जाता है, तुम्हारी दुआएं बेअसर लगने लगती हैं और तुम्हें लगता है कि शायद अल्लाह तुम्हें भूल गया है। लेकिन असल में यही वो लम्हा होता है जब अल्लाह ताला तुम्हें बिल्कुल करीब कर लेता है, तुम्हें खामोश कर देता है ताकि तुम उसकी आवाज सुन सको, तुम्हारी दुनिया के शोर को बंद कर देता है ताकि तुम्हारी रूह जाग जाए। कभी कभी दिल की यह थकन एक रूहानी इशारा होती है कि तुमने बहुत देर दुनिया के पीछे भाग लिया, अब वक्त है वापस उस दर पर आने का जहाँ सुकून मिलता है और दिल को अपना रब मिलता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जिंदगी में वो वक्त जरूर आता है जब सब कुछ तुम्हारे हाथ से निकलने लगता है, रिश्ते, मौका, ख्वाब, सब कुछ तुम्हारी गिरफ्त से फिसलने लगता है। उस वक्त शैतान कहता है, देखा सब खत्म हो गया, मगर अल्लाह कहता है मैं तुम्हारे करीब हूँ, अभी सब शुरू होना बाकी है। ये वो लम्हा होता है जब अल्लाह ताला तुम्हें खुद पर भरोसा करना सिखा रहा होता है, नहीं अपने रब पर भरोसा करना। वो तुम्हें दिखा रहा होता है कि तुम्हारे इख्तियार की हद कहाँ खत्म होती है और उसकी कुदरत कहाँ से शुरू होती है। जब तुम सब कुछ छोड़ देते हो ना और बस कहते हो या अल्लाह अब तू ही काफी है, तो जमीन और आसमान तुम्हारे लिए बदलने लगते हैं। यकीन जानो,
اللہ تعالیٰ کا نظام بہت نرم اور گہرا ہے. وہ تم سے براہ راست گفتگو نہیں کرتا بلکہ تمہارے دل میں احساس ڈال دیتا ہے. کبھی دل اچانک نرم ہو جاتا ہے, کبھی تمہارے اندر گناہ سے نفرت پیدا ہو جاتی ہے, کبھی تم خاموش بیٹھے ہو مگر آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں. یہ وہ لمحات ہیں جب اللہ تعالیٰ تمہارے دل کو چھو رہا ہوتا ہے. اور یاد رکھو, جب دل روتا ہے تو سمجھ لو وہ زمین پر نہیں عرش کے قریب ہے. اللہ کبھی بھی مقصد تمہیں نہیں بدلتا. اگر تمہاری سوچ, تمہارے احساس, تمہاری ترجیحات بدلنے لگی ہیں تو سمجھ لو اللہ تمہارے اندر نیا انسان پیدا کر رہا ہے. وہ چاہتا ہے کہ تم وہ بنو جس کے لیے تمہیں پیدا کیا گیا تھا. کبھی کبھی تم کسی چیز کے لیے بہت کوشش کرتے ہو اور وہ نہیں ملتی. تمہارا دل ٹوٹتا ہے, تم روتے ہو, لیکن کچھ وقت کے بعد پتہ چلتا ہے اللہ نے تمہیں اس چیز سے بچایا تھا. اللہ کی نا بھی تمہارے حق میں ہوتی ہے. کبھی وہ تمہیں روک لیتا ہے تاکہ تم گرنے سے بچ جاؤ, کبھی وہ تمہیں خالی ہاتھ رکھتا ہے تاکہ تم صرف اسی کا ہاتھ پکڑ لو. اور یہی لمحہ انسان کو بدل دیتا ہے جب وہ سمجھ جاتا ہے نا کہ ہر تاخیر, ہر محرومی دراصل اللہ کی حفاظت ہے. جب تمہارا دل کسی نیکی کی طرف مائل ہو, جب تمہیں گناہ میں لذت محسوس نہ ہو, جب تم تنہائی میں بھی رب کو یاد کرو, یہ سب نشانیاں ہیں کہ اللہ تمہارے قریب ہے. یہی وہ روحانی لمحے ہیں جن سے اللہ تمہیں یہ پیغام دیتا ہے, میں تمہیں دیکھ رہا ہوں, سن رہا ہوں, تم میرے ہو. اللہ کی قربت محسوس کرنا ہی سب سے بڑی نعمت ہے. اس قربت کے بعد تمہیں نہ لوگوں کی واہ واہ کی ضرورت رہتی ہے نہ دنیا کی تعریف کی, کیونکہ جب دل اللہ سے جڑ جائے نا تو باقی سب خود بخود بے معنی لگنے لگتا ہے. کبھی تم نے محسوس کیا کہ تمہاری زندگی بدلنے لگی ہے؟ آہستہ آہستہ تمہاری سوچ, تمہارے جذبات, تمہارے فیصلے سب نئے لگنے لگتے ہیں. یہ تمہارے اندر کا نظام نہیں, یہ اللہ کا نظام ہے. جب اللہ تمہیں کچھ بتا دیتا ہے تو پھر وہ تمہیں ویسا نہیں رہنے دیتا جیسے تم پہلے تھے. وہ تمہیں بدل دیتا ہے اندر سے. ایک وقت آتا ہے جب تم اپنے ہی درد میں سکون محسوس کرنے لگتے ہو, جب تم روتے ہو مگر دل میں اطمینان ہوتا ہے. یہ وہ لمحہ ہے جب تمہاری روح رب کے قریب ہوتی ہے. اللہ تمہارے دل سے بوجھ ہٹانے لگتا ہے, نہ اس لیے کہ مسئلے ختم ہو گئے بلکہ اس لیے کہ تم نے سمجھ لیا کہ میرا سہارا صرف اللہ ہے. پھر تم وہی چیزیں دیکھتے ہو جو کبھی تمہیں توڑ دیتی تھیں اور تمہارا دل کہتا ہے الحمدللہ, یہ بھی اللہ کی مرضی تھی. یہ وہ مقام ہے جہاں روح اور ایمان ایک ہو جاتے ہیں. یہی پہچان ہے کہ اللہ تمہیں بدل چکا ہے. جب اللہ تعالیٰ تمہیں کچھ بتاتا ہے تو سب سے پہلے تمہارے دل میں سکون نازل ہوتا ہے. زندگی وہی رہتی ہے, مسائل وہی, حالات وہی, لیکن تمہارا رد عمل بدل جاتا ہے. پہلے تم ہر بات پر گھبرا جاتے تھے, اب تم کہتے ہو جو اللہ چاہے گا وہی بہتر ہوگا. یہ ایمان کی طاقت ہے. یہ سکون دنیا کی کسی چیز سے نہیں ملتا, یہ اللہ کی طرف سے آتا ہے. یہ وہ لمحہ ہے جب اللہ تعالیٰ تمہارے دل کو اپنے نور سے بھر دیتا ہے. تمہیں وہ طاقت ملتی ہے جو کسی انسان سے نہیں, کسی تعلق سے نہیں, بلکہ صرف اللہ سے آتی ہے. یہ روحانی سفر آسان نہیں ہوتا. جب تم بدلنے لگتے ہو نا, لوگ تمہیں عجیب کہنے لگتے ہیں. تم خاموش رہتے ہو, وہ کہتے ہیں تم بدل گئے ہو, لیکن تم جانتے ہو یہ تبدیلی تمہارے اندر اللہ نے پیدا کی ہے. وہ تمہیں دنیا سے نہیں اپنے ذات سے جوڑ رہا ہے. اب تمہیں لوگوں کے رویے نہیں توڑتے, تمہارا یقین تمہیں چھوڑتا ہے. تمہیں کسی کے الفاظ کی پرواہ نہیں, کیونکہ تم جان چکے ہو کہ اللہ جانتا ہے تمہارا دل کیا کہتا ہے. یہی روحانی آگاہی ہے جب تم لوگوں سے نہیں اپنے رب سے تعلق میں سکون پانے لگتے ہو. جب انسان اللہ کے پیغام کو سمجھ لیتا ہے تو وہ دوبارہ پرانا انسان نہیں رہتا. اس کا چلنا, بولنا, سوچنا, اٹھنا, بیٹھنا سب بدل جاتا ہے. اب وہ جلدی ناراض نہیں ہوتا, جلدی مایوس بھی نہیں ہوتا, اور جلدی کسی پر بھروسہ نہیں کرتا سوائے اللہ کے. اللہ تعالیٰ جب تمہیں کچھ سکھاتا ہے تو وہ تمہاری پرانی زندگی چھین لیتا ہے تاکہ نئی زندگی دے سکے. تمہارے اندر ایسی طاقت آ جاتی ہے کہ لوگ حیران رہ جاتے ہیں, یہ پہلے والا انسان کہاں گیا؟ اور تم مسکرا کر دل میں کہتے ہو وہ چلا گیا, اب صرف اللہ کا بندہ باقی ہے. ایک دن تمہارا دل خود کہے گا اب کچھ مانگنے کو دل ہی نہیں چاہتا, بس شکر کرنے کو دل چاہتا ہے. یہی روحانی سکون کی آخری منزل ہے. یہ وہ مقام ہے جہاں تمہاری دعائیں بدل جاتی ہیں. تم اب چیزیں نہیں مانگتے بلکہ اللہ کی رضا مانگتے ہو. تم کہو گے یا اللہ جو بھی ہے جیسا بھی ہے میں تیرے فیصلے سے راضی ہوں. اور جب تم یہ کہنے لگتے ہو نا تو سمجھ لو اللہ تمہارے دل میں اپنا نور اتار چکا ہے. تم وہ بن چکے ہو جسے اللہ نے چن لیا ہے. تو میرے پیارے بہن بھائیوں, اگر تمہارے اندر تبدیلی آ رہی ہے, اگر تمہارے دل میں سکون ہے مگر آنکھوں میں آنسو ہیں, اگر تمہاری تنہائی میں اللہ کی یاد خود آ جاتی ہے تو سمجھ لو اللہ تمہیں کچھ بتا چکا ہے. اب تمہاری منزل دنیا نہیں, تمہاری منزل رب کا قرب ہے. زندگی بدل گئی ہے اور تم وہ خوش نصیب بندے ہو جنہیں اللہ نے اپنی طرف بلایا, نرم دل کے ساتھ, پاک نیت کے ساتھ اور ایک نئی روح کے ساتھ. اللہ تمہیں کچھ بتانا چاہتا ہے اور تم نے آخرکار وہ سن لیا.